हालेलुया। सब मिलकर कहिए हालेलुया। प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद की तारीफ हो आप सबको मेरी तरफ से, मेरे खानदान की तरफ से और तमाम खुदाम और चर्च की लीडरशिप की तरफ से नया साल बहुत बहुत मुबारक हो। मेरा ये ईमान है और मेरी ये दुआ है कि ये नया साल आपकी जिंदगी में खुदावंद की फतह और उसकी बरकत का साल हो। सब कहिए आमीन। और मैं ये दुआ करता हूं कि खुदा का आसमान आप पर खुला रहे और आप खुदा की बरकतों का और उसकी रहमतों का तजर्बा करते रहें। आज यकीनन नए साल के मौके पर हम खुदावंद के शुक्रगुजार हैं कि खुदावंद ने अपने खादम हमारे प्यारे भाई सनी को यकीनन हम सब की बरकत के लिए भेजा। बहुत साल पहले जब हम गालिबन 2010-11 में जब हम पिंडी इस्लामाबाद में शिफ्ट हो गए थे इस्लामाबाद में, तो वहां पर खुदा की खादमा लेस्ली एन जो न्यूजीलैंड से जिनका ताल्लुक था, मैं और हमारी फैमिली इनफैक्ट वहां शिफ्ट हो गई थी और खुदावंद का मंसूबा था कि हम वहां काम करते, लेकिन खुदा की मर्जी ये थी कि हम इस्लामाबाद से वापस आएं और यहाँ पर गवाही टेलीविजन और मिशन को फिर से जो है वो शुरू करें। और हकीकत बात यही है कि जब हम वहां से छोड़कर उन तमाम सहूलियात को और कंफर्टेबल लाइफ को छोड़कर यहाँ आए और फिर से खुदा की मर्जी के मुताबिक खुदा का काम किया, तो खुदा ने उस खिदमत पर अपनी बरकत को जारी किया। आमीन। सो हमें इंसानों की या लोगों की नहीं बल्कि खुदा की खिदमत करना है। सब कहिए आमीन। नए साल के मौके पर आइए मेरे साथ मिलकर खुदा के मुकद्दस कलाम में से मती रसूल की इंजील निकालिएगा और उसका 28वां बाब। प्रेज द लॉर्ड। मती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील उसका 28वां बाब और उसकी 18वीं और 19वीं आयत मैं आप सब के लिए खुदा के कलाम में से पढ़ूंगा। बड़े ध्यान के साथ खुदा के कलाम को सुनिएगा। लिखा है, यीशु ने पास आकर उनसे बातें की और कहा, आसमान और जमीन का कुल इख्तियार मुझे दिया गया है, बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और रूहुल कुद्स के नाम से बपतिस्मा दो और उनको ये तालीम दो कि वो उन सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया, और देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूं। सब मिलकर कहें आमीन। मेरे अजीजों, आज रात जो बर्डन इस नए साल के आगाज में खुदा ने मेरे दिल में रखा है वो शागिर्दियत के ताल्लुक से है। खुदामंद यीशु मसीह की ये मर्जी है कि कलीसिया बढ़े, कलीसिया मल्टीप्लाई हो। हमारा खुदा बढ़ोती और तरक्की का खुदा है और वो ये चाहता है कि कलीसिया भी बढ़ती और तरक्की करती जाए। और उसका बेहतरीन पैटर्न खुदावंद यीशु मसीह ने आसमान पर उठाए जाने से पहले अपने शागिर्दों को दिया। ये जो हवाला हमने पढ़ा है इसे इरशादे आज़म भी कहा जाता है। ग्रेट कमीशन, बड़ा हुक्म खुदावंद यीशु मसीह ने दिया और यीशु ने कहा, बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ। यीशु ने ये हरगिज नहीं कहा कि भाई तुम जाकर लोगों को एक मजहब से दूसरे मजहब में कन्वर्ट करो, उनके मजहब को तब्दील करो, बल्कि यीशु ने कहा उन्हें जाकर क्या बनाओ, शागिर्द बनाओ। जो कुछ यीशु मसीह ने हमें तालीम दी है, हमें सिखाया है, वही बातें तुम दूसरे लोगों के साथ जाकर
ہمیں یسوع مسیح کے بارے میں بتاؤ. آج یقیناً being a Christian ٹیلیویژن منسٹری, یقیناً ہم بھی ہزاروں لاکھوں لوگوں تک خدا کا کلام 2013 سے لے کر اب تک تقریباً 9-10 سال ہمیں براڈ کاسٹ کرتے ہوئے ہو گئے ہیں, اور ہم نے ہزاروں لاکھوں لوگوں تک خدا کا کلام کیبل, سیٹلائٹ, ڈیجیٹل میڈیا کے وسیلہ سے پہنچایا ہے. لیکن تو بھی ان میں جو شاگردیت کا عمل ہے اس کا فقدان ہے. لوگ کلام تو سنتے تو ہیں, لیکن وہ ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکال دیتے ہیں. کلام کا بیج بویا تو جاتا ہے, لیکن شیطان آ کر کلام کے بیج کو چرا لے جاتا ہے. خدا کیا چاہتا ہے کہ ہم لوگوں کو مسیح کے لیے جیتیں. یسوع نے کہا ابن آدم کھوئے ہوں کو ڈھونڈنے اور انہیں نجات دینے آیا ہے. یہ یسوع مسیح کا پیشن, اس کا منشور اور اس کا اس زمین پہ آنے کا بڑا مقصد ہے. اور چرچ گریٹ کمیشن کو اب تک گریٹ فلفلمنٹ نہیں بنا سکا. گریٹ کمیشن آج بھی, ابھی ہم گا رہے تھے یسوع تو کیوں نہیں آ رہا, اس کا ایک بڑا جو خلا ہے اس میں وہ یہ ہے, لکھا ہے جب تک خوشخبری کی منادی پوری دنیا میں نہیں ہو جائے گی جب تک ابن آدم کا آنا نہ ہوگا. اب تک بھی ہزاروں لاکھوں قبائل اور زندگیاں ایسی ہیں جنہوں نے یسوع کا نام ایک دفعہ بھی نہیں سنا. آج رات میں آپ سب کو یہ چیلنج کرنا چاہتا ہوں, اس نئے سال میں اس گول اور اس ہدف کو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. آؤ خداوند یسوع مسیح کے ارشاد اعظم کی تکمیل کے لیے اپنا کردار ادا کریں. شاید یہ میرے اور آپ کے لیے مشکل ہو کہ ہم افریقہ یا برازیل یا مشرق وسطی میں جا کر, جیسے ہمارے ملک میں لوگ آتے ہیں, اس طرح کے بڑے اجتماعات کریں. لیکن یقین جانیے ہمارے ارد گرد ایسے بہت سے لوگ ہیں, بہن بھائی ہیں, گلی محلوں میں رہنے والے لوگ ہیں جنہیں آج بھی یسوع مسیح کی ضرورت ہے. اور میں آج اس نئے سال کے موقع پر میرے دل کی یہ دعا ہے, میرے دل میں یہ بوجھ ہے کہ کاش ہم کلیسیائی طور پر, شخصی طور پر, انفرادی خاندانی طور پر کسی ایک روح کو یسوع مسیح کے پاس لے آئیں. کیا آپ کو پتہ ہے کلام میں لکھا ہے خداوند مسیح نے کہا اس کی فکر ایک روح کے لیے کہ وہ 99 کو چھوڑ کر ایک کھوئی ہوئی بھیڑ کے پیچھے جاتا ہے تاکہ اسے اپنے گلا خانہ میں شامل کرے. کیا میں اور آپ گزرے سالوں میں کسی ایسی کھوئی ہوئی بھیڑ کو مسیح کے پاس لائے ہیں؟ کیا میرے اور آپ کے اندر یہ ترس, یہ بوجھ اور خداوند یسوع مسیح کے کلام کی اتنی عزت ہے کہ ہم کسی ایک شخص کو مسیح کے لیے جیتیں؟ آج رات میں آپ کو یہ چیلنج دینا چاہتا ہوں. آئیے کسی ایسے شخص کا نام اپنی بائبل میں لکھیں. ہو سکتا ہے وہ نشہ کرتا ہو سکتا ہے وہ خداوند سے بہت دور ہو سکتا ہے وہ گناہ کی دلدل میں دھسا ہو, لیکن یاد رکھیے یسوع مسیح کا خون اس کرۂ ارض کے گناہ میں پھنسے ہوئے بڑے سے بڑے گنہگار کو چھڑانے اور نجات دینے کی قدرت رکھتا ہے. یسوع کا خون ہر ایک انسان کو جو تاریکیوں میں ہے, گناہ کی دلدل میں ہے, یسوع مسیح کا خون
اسے نجات دینے کی قدرت رکھتا ہے. سب کہیے آمین. جب آپ دعا کریں گے، جب آپ خدا کے کلام کو اس کے ساتھ شیئر کریں گے، میں آپ کو سچ بتاؤں کلام میں قدرت ہے. لکھا ہے پس تم سچائی سے واقف ہوگے اور سچائی تمہیں کیا کرے گی؟ آزاد کرے گی. یہ کلام میں آپ کو اس لیے دکھا رہا ہوں کہ یہ گواہی ٹیلی ویژن نے ایک ٹول کریٹ کیا ہے تاکہ اگر آپ کے پاس بائبل نہیں ہے اور اگر آپ کسی ایسے شخص کے ساتھ بات کر رہے ہیں جو پہلے خدا کے کلام کو جس نے نہیں پڑھا، کلام سے ناواقف ہے، اس بائبل کو آپ اپنی جیب میں ڈال کر اپنے ساتھ اپنے کام پر لے کر جا سکتے ہیں. اور جب آپ کسی ایسے شخص کو ملیں جس کے پاس خدا کا کلام نہ ہو تو آپ اسے خدا کا کلام تحفے کے طور پر دے سکتے ہیں. اور میں آپ کو سچ بتاؤں، جو بھی شخص اس زندگی کے کلام کو پڑھ لے گا، خدا کا کلام اس کی زندگی کو بدل دے گا. خدا کے کلام نے تبدیل کرنا ہے. میری اور آپ کی کنونسنگ پاور کسی انسان کو تبدیل نہیں کر سکتی. میری اور آپ کی بڑی میٹھی میٹھی باتیں، پریزنٹیشن کسی انسان کو تبدیل نہیں کر سکتی. یاد رکھیے، انسانی شرست اس کی سوچوں کو، اس کے دل کو تبدیل کرنے والا صرف خدا کا کلام ہے. خدا کا کلام تبدیل کرتا ہے. سو آج رات میری یہ دعا ہے کہ ہم خدا کے کلام کے مطابق زندگیوں کو تبدیل کریں. سو تبدیلی کے لیے ضرور ہے کہ ہمیں خدا کے کلام کے اصولوں کا پتہ ہو. سب سے پہلی بات، ارشاد اعظم کی تکمیل کے لیے ہمیں پوری انجیل سنانی ہے. سب کہیے آمین. اگر آپ کرنتھیوں کے خط کے 15ویں باب کو پڑھیں، اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ بھائی یسوع مسیح کون ہے یا اس کی خوشخبری کیا ہے، تو اس آیت کو آپ یاد رکھیے. اس میں خداوند یسوع مسیح کی خوشخبری شیئر کی گئی ہے. 15واں باب اور اس کی 3 آیت سے میں آپ کے لیے پڑھنے لگا ہوں. لکھا ہے، چنانچہ میں نے سب سے پہلے تم کو وہی بات پہنچا دی جو مجھے پہنچی تھی. مقدس پولس رسول کرنتھیس کی کلیسیا سے خدا کے کلام کی پوری خوشخبری شیئر کر رہے ہیں. اور خوشخبری کیا ہے؟ مسیح خداوند کتاب مقدس کے مطابق ہمارے گناہوں کے لیے موا اور دفن ہوا اور تیسرے دن کتاب مقدس کے مطابق جی اٹھا. سب کہیے آمین. یہ خوشخبری ہے. اور لکھا ہے، جتنوں نے اسے قبول کیا خدا نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا. اس خوشخبری کی پوری بنیادی ہمیں کرنی ہے. حقیقی شاگردیت کا پہلا مطلب یہ ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کی خوشخبری کی پوری بنیادی کریں. دوسری بات، حقیقی شاگردیت خداوند کی صفات کو دنیا پر ظاہر کرنا ہے. یسوع مسیح نے کہا، جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا. یعنی باپ کی صفات یسوع مسیح نے اس زمین پر ظاہر کی، اور یسوع مسیح کی صفات مجھے اور آپ کو اس زمین پر ظاہر کرنی ہے. سب کہیے آمین. ہم اسی لیے مسیحی ہیں کیونکہ ہم مسیح کے پیروکار ہیں. مسیح کی تعلیم، مسیح کا کلام، مسیح کی زندگی میرے اور آپ کے اندر بستی ہے. سب کہیے آمین. ہمیں مسیح کی صفات کو ظاہر کرنا ہے. فرانسس اسیسی ایک بہت بڑے مقدس اس زمین پر ہو گزرے ہیں، اور ان کی ایک زبردست کوٹیشن ہے.
वो कहते हैं preach the gospel all the time, कहते हैं हर वक्त खुशखबरी की मुनादी कर, and use the words if necessary. इस खुशखबरी के फैलाव में हर वक्त कलाम सुनाने के लिए तैयार है, लेकिन कलाम अपने तर्जे जिंदगी से सुना, अपने चाल चलन से, अपनी जिंदगी से। जब कोई तुझे देखे तो वो कहे कि ये शख्स हकीकी मसीह है, ये मसीह का मानने वाला है, मसीह की सफात तेरे अंदर हो, तू मुआफ करने के लिए तैयार रहे। मुआफ करने वाला, लोगों पर मेहरबान होने वाला, हर तरह के नेक काम को करने के लिए तू तैयार हो। तेरे अंदर हर तरह का रूहानी फल नजर आए। मसीह की जिंदगी, मसीह का चाल चलन। इसीलिए तो लिखा है कि वैसा ही मिजाज रखो जैसा मिजाज मसीह यस्सु का भी था, वैसा ही मिजाज रखो। सो शागिर्दियत के लिए हमें पूरी इंजील सुनाना जरूरी है। शागिर्दियत के लिए हमें मसीह की सफात लेकर इस जमीन पर इंजील की मुनादी करनी है। किसी ने कहा है कि इंदिरा गांधी जो एक बहुत बड़े लीडर हैं, उन्होंने कहा कि खुदावंद का कलाम जो क्रिश्चियन डॉक्ट्रीन है, मसीही इल्मे इलाहियात है, ये तो बहुत जबरदस्त है। तालीम, मसीह की जिंदगी, उसका कोई सानी नहीं है। लेकिन क्रिश्चियंस की जिंदगी जो मसीह की तालीम है उससे मुतजाद है। यानी क्रिश्चियन के कॉल और फेल में क्या है? तजाद है। इस साल के आगाज में हमें सिर्फ पूरी मुनादी के साथ साथ अपनी जिंदगी और मसीह की सफात को अपनी जिंदगी में रखना इंतहाई जरूरी है। तीसरी बात, हकीकी शागिर्दियत क्या है? हकीकी शागिर्दियत यह है कि हम खुदावंद को खुश करें। सब कहिए आमीन। पहला थस्सलुनीकियों का खत, उसका 2 बाब, मेरे साथ खुदावंद के कलाम में से पहला थस्सलुनीकियों का खत, उसका 2 बाब, और मैं उसकी 4 आयत आपके लिए पढ़ना चाहता हूं। मुकद्दस कलाम में लिखा है, बल्कि जैसे खुदा ने हमको मकबूल करके खुशखबरी हमारे सुपुर्द की, वैसे ही हम बयान करते हैं। खुदा को खुश करने के लिए जो खिदमत खुदा ने हमें सौंपी है, ये इसलिए है ताकि हम अपने खुदावंद को खुश करें, जिसने हमें निजात दी है, जिसके वसीला से हम हमेशा की जिंदगी पाते हैं। और आगे लिखा है, आदमियों को नहीं बल्कि खुदा को खुश करने के लिए जो हमारे दिलों को आजमाता है। सब कहिए आमीन। पहली बात, खुदा को हम कैसे खुश कर सकते हैं? उस तरह जब हम इंसानों को नहीं बल्कि खुदावंद को जलाल दें। सब कहिए हालेलुया। हमें अपने नाम को नहीं, अपने काम को नहीं, बल्कि खुदावंद को जलाल देना है। मसीह ने कहा, मेरा जलाल इसी से जाहिर होगा कि तुम बहुत सा क्या लाओ? फल लाओ। बाप का जलाल। हम बहुत दफा अपने नाम की बड़ाई के लिए काम करते हैं, लेकिन याद रखिए, जलाल खुदा को उसी वक्त मिलता है जब हम अपना सब कामों का जलाल अपने खुदावंद को देते हैं। सो हकीकी शागिर्दियत में हम खुदावंद को जलाल देकर उसे खुश कर सकते हैं। फिर हकीकी शागिर्दियत में हम आजमाइशों को बर्दाश्त करना सीखें।
مسیح زندگی پھولوں کی سیج کی زندگی نہیں ہے. مسیح زندگی میں ہمیں سلیب اٹھا کر اس کے پیچھے چلنا ہے. سو خداوند کو خوش ہم اس وقت کرتے ہیں جب ہم آزمائشوں میں بھی خوش اور شادمان ہوں. سب کہیے آمین. اگر آپ جب اعمال کی کتاب اس کا 16واں باب پڑھیں تو آپ کو پولوس اور سیلاس کا ذکر وہاں ملے گا. کیا وہ کوئی برا کام کر رہے تھے؟ نہیں. They were preaching the gospel. وہ خداوند کی منادی کر رہے تھے, لوگوں کو یسوع مسیح کے بارے میں بتا رہے تھے. لیکن خدا کا کلام ہمیں بتاتا ہے خوشخبری کی منادی کرنے کے سبب سے انہیں بیعت لگائے گئے, انہیں مارا گیا, انہیں دکھ پہنچایا گیا, اور لکھا ہے انہیں قید خانہ میں بند کر دیا گیا. کس سبب سے؟ خدا کے کلام کی بشارت کرنے کے سبب سے. لیکن لکھا ہے کہ جب آدھی رات ہوئی تو وہ حمد کے گیت گانے لگے. ہاللویا. انہوں نے دکھوں میں بھی خداوند کو خوش کرنا سیکھ لیا. انہوں نے آزمائشوں میں بھی خداوند کی حمد کرنا سیکھ لی. میرے عزیزوں, میری بہنوں, میرے بھائیوں, حقیقی شاگردیت یہ ہے کہ ہم دکھوں میں بھی خدا کی حمد اور شکر گزاری کرتے رہیں. ہم ہمیشہ خدا سے اچھے وقتوں کو نہیں بلکہ ایوب کی طرح یہ بھی سیکھیں کیا ہم اس سے سکھ پائیں اور دکھ نہ پائیں. لیکن پولوس اور سیلاس نے کیا کیا؟ آزمائش میں بھی انہوں نے خداوند کی حمد کرنا شروع کر دی. اور بائبل میں لکھا ہے جب وہ حمد کے گیت گا رہے تھے تو ان کی جو بھیڑیاں تھیں وہ کھل گئیں. ہاللویا. آپ اعمال کی کتاب کو جب جا کر پڑھیں گے آپ کو اس طرح سے لگے گا کہ یہ واقعہ کل کا ہے, کیونکہ آج بھی جب ہم حقیقی طور پر شاگرد بنانے کی خدمت کرتے ہیں, کلام سنانے کی خدمت کرتے ہیں تو ہمیں مزاحمت کا سامنا کرنا پڑتا ہے. لیکن یاد رکھیے حقیقی شاگردیت وہ ہے جب ہم آزمائشوں میں بھی مصیبتوں میں بھی خدا کو خوش کرنا سیکھ جائیں. ہاللویا. پھر حقیقی شاگردیت کیا ہے؟ حقیقی شاگردیت خداوند کے کلام پر قائم رہنا ہے. خداوند کے کلام پر قائم رہنا. اخیر زمانے میں ایسے جھوٹے نبی اور طرح طرح کی تعلیمات آئیں گی جو آپ کو خداوند کے کلام سے دور لے کر چلی جانا چاہتی ہیں. آپ کو خدا کے کلام کی بنیاد سے وہ دور کرنا چاہتی ہیں. لیکن میں آپ کو یہ ضرور نصیحت کرنا چاہتا ہوں, خدا کے کلام کو پڑھتے رہیں. خدا کے کلام کی کسوٹی میں نبوتوں کی اور نبیوں کی اور انسانوں کی جو ہے وہ انہیں آزماتے رہیں. بغیر کلام کے کسی نبوت کو اپنی زندگی میں نہ آنے دیں. بغیر کلام کے کوئی کسی تعلیم کو قبول نہ کریں بلکہ اسی تعلیم کو جو خدا کے کلام میں موجود ہے. سب کہیے آمین. چوتھی بات, ہم کس طرح حقیقی شاگردیت میں خدا کو خوش کر سکتے ہیں. کسی نے کہا ہے it is possible to give without loving, but it is impossible to love without giving. اس کا مطلب ہے ہم جب خداوند سے محبت کرتے ہیں اسی لیے ہم دیتے ہیں. خدا نے کیا کیا؟ اس نے مجھ سے اور آپ سے محبت کی, اور اس محبت میں اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا. کیا میری اور آپ کی گیونگ, کیا میں اور آپ خدا کو دیتے ہیں یا خدا کو ٹھگتے ہیں؟ دینا وہ پیراہ ہے جس میں بہت سے ایماندار خدا کو ٹھگتے ہیں. لیکن اس سال کے آغاز میں
मैं चाहता हूं अगर आप हकीकी शागिर्दियत के अमल से गुजरना चाहते हैं तो देने वाले बन जाएं। आमीन। मसीह ने आप कहा कि देना लेने से मुबारक है। सब कहिए आमीन। मैंने गुजरे सालों में इस कलाम पर बहुत जोर दिया है। मैं हर साल स्पेशली न्यू ईयर पर इस पॉइंट को जरूर शेयर करता हूं कि मुझे और आपको देने वाले बनना है। सब कहिए आमीन। याद रखिए, जो बीज बोता नहीं है वो काटता भी नहीं है। करंथियों के खत में लिखा है कि जो ज्यादा बोता है वो ज्यादा काटेगा, जो थोड़ा बोता है वो थोड़ा काटेगा। इस साल के आगाज में जब हम शागिर्दियत की बात कर रहे हैं, क्यों ना हम अपनी जिंदगी पर गौर करें। क्या मैं अपनी कमाई का 10वां हिस्सा खुदा को देता हूं या नहीं? मलाकी नबी के सहीफे में लिखा है, अपना 10वां हिस्सा जखीरा खाना में लाओ और इससे मेरा इम्तिहान करो कि मैं आसमान के दरीचे तुम्हारे लिए खोलता हूं कि नहीं। वो यकीनन खोलता है, दरवाजों को खोलता है, बरकतों को जारी करता है। लेकिन क्या मैं और आप अपना 10वां हिस्सा खुदावंद को देते हैं? इस साल के आगाज में जब हम ये चैलेंज और इस बात पर गौर कर रहे हैं कि खुदावंद मेरी जिंदगी में नई बरकतों को जारी कर, मेरे खानदान में अपना आसमान मेरे खानदान के लिए खोल, क्यों ना हम वो तरीका अपनाएं जो खुदा का कलाम हमें सिखाता है। आमीन। और वो तरीका है कि हम खुदावंद यीशु मसीह की बादशाहत के लिए लोगों को कलाम के जरिए से तारीकियों में से, अंधेरों में से निकालकर उसकी बादशाहत में शामिल करें, रूहों को जीतें। किसी एक शख्स को 2023 में यीशु मसीह के पास लाएं। मैं आपको बताऊं कि जितने बहन भाई यहां पर हैं, अगर सिर्फ एक शख्स 365 दिन आपकी दुआओं का मरकज बना रहे, आप हर रोज उसके लिए दुआ करें, हर रोज उससे कहें कि यीशु मसीह तुझसे प्यार करता है, खुदा के कलाम को उसे दें कि वो इसे पढ़े। अगर वो पढ़ नहीं सकता तो उसके लिए वो कलाम पढ़ें। ऐसे टूल्स मौजूद हैं कि अगर वो अनपढ़ है तो ऑडियो बाइबल आप लेकर उसे दे सकते हैं। और मैं आपको सच बताऊं, जब आप किसी एक शख्स को खुदावंद के लिए जीतेंगे तो खुदा की मल्टीप्लिकेशन का काम आपकी जिंदगी और खानदान में शुरू हो जाएगा। सब कहिए आमीन। इस साल का जो पैगाम है वो ये है कि 2023 में किसी एक जिंदगी को यीशु मसीह के पास लाएं। किसी एक शख्स को जो तारीकी, गुनाह और नाफरमानी के सबब से खुदा से दूर है, उसे खुदावंद के पास लेकर आएं। और जब आप हकीकी शागिर्दियत के अमल में से गुजर रहे हैं, ये याद रखिए कि ये हम अपना नाम करने के लिए नहीं बल्कि अपने खुदावंद के लिए कर रहे हैं। आइए अपने सरों को झुकाइए, अपनी आंखों को बंद कीजिए और चंद लम्हों के लिए शायद खुदा का पाक रूह किसी एक शख्स का नाम आपके जहन, आपकी सोच में लेकर आए। और मैं आपको ये सलाह दूं कि जरूर उस शख्स का नाम अपनी बाइबल में लिख लें, उसके लिए दुआ करें। मेरा ये ईमान है, लिखा है कि रास्तबाज की दुआ के असर से बहुत कुछ हो सकता है। आप दुआ करेंगे और खुदावंद उस शख्स को बदल देगा। आप दुआ करेंगे, खुदावंद उस शख्स को यीशु मसीह के पास ले आएगा। 2023 के साल में किसी एक शख्स को यीशु मसीह के पास आपने लाना है। हर ईमानदार को खुदावंद मसीह ने यह हुक्म दिया है,
हर वो शख्स जो यीशु मसीह को मानता और उस पर ईमान रखता है, ये इरशाद आज़म उसके लिए है, ये हुक्म उसे दिया गया है। और आज है मेरे भाई, ऐ मेरी बहन, खुदावंद का कलाम तेरे लिए है कि तू किसी ऐसे शख्स को मसीह के पास ला। आइए अपनी जिंदगियों पर भी और अपने गुजरे हुए साल पर गौर करते हुए इस नए साल को खुदावंद के मस्बा पर रख दें। अपनी आंखें बंद कीजिए और इस आइंदा आज से जिन 365 दिनों का आगाज हो गया है उसे भी खुदावंद के पास लाएं। शायद आप गुजरे साल किसी जिंदगी के हलके में नाकाम हो गए हों, आपने अटेम्प्ट किया हो लेकिन आपको कामयाबी ना मिली हो। इस साल एक दफा फिर खुदावंद यीशु मसीह के नाम में उस काम को करने की कोशिश करें। लिखा है, काम या कलाम जो कुछ भी करो यीशु के नाम से करो। आइए यीशु का नाम लेकर उस काम की एक दफा फिर कोशिश करें। मेरा ईमान है खुदावंद आपका हाथ पकड़ लेगा और ये साल आपके लिए कामयाबी का साल होगा। शायद आपकी जिंदगी में कोई गोल हो जो आपने पिछले साल सेट किया हो, लेकिन शायद आप उस गोल को अचीव ना कर सके हों। खुदावंद ने आपको नया साल इसीलिए दिया है क्योंकि वो आपकी जिंदगी में नए काम करना चाहता है। क्या आप उससे कहेंगे, खुदावंद इस नए साल में मेरी जिंदगी में अपने वादों को पूरा कर। खुदावंद मेरी जिंदगी में तेरा जलाल जाहिर हो। आइए अपने सब चंदमों के लिए खुदावंद से मांगें। मसीह खुदावंद ने आप फरमाया, तुमने अब तक मेरे नाम से बाप से कुछ नहीं मांगा, मांगो ताकि तुम्हारी खुशी पूरी हो जाए। आज रात चंद लम्हों के लिए आइए अपनी मुनाजात, अपनी दुआएं, अपने ड्रीम्स, अपने गोल्स अपने खुदावंद के सामने रख दें। वो इस लायक है और कोई इस लायक नहीं है। वो नामुमकिनात का खुदा है, वो इम्पॉसिबल को पॉसिबल करने वाला है, वो पहाड़ों को मैदान करने वाला है। कलाम में उसने कहा, देखो मैं एक नया काम करूंगा, मैं सहरा में नदियां जारी करूंगा, मैं बियाबान में राह तैयार करूंगा। और आज रात है मेरी बहन, है मेरे भाई, अगर तू मायूस हो गया है, अपनी दुआ अपने खुदावंद के सामने ले आ। हन्ना की तरह अपने दिल को खाली कर दे। अगर तेरे दिल में नफरत और कड़वाहट है, उसे अपने दिल से निकाल दे। और लिखा है कि अगर दिल में मेरे बदी होती, खुदा मेरी ना सुनता। आइए अपने दिल को खाली कर दें और अपनी दुआ को खुदावंद के मस्बा पर ले आएं। हन्ना ने अपना दिल खाली कर दिया और खुदावंद की हुजूरी में उंडेल दिया और खुदा ने उसके दिल की मुरादों को पूरा कर दिया। आज रात खुदावंद मेरे और आप की जिंदगी में भी ऐसा करने पर कादिर है। आइए खुदावंद की हुजूरी में अपने दिलों को उंडेल दें। चंद आखिरी सेकंड्स आपके पास हैं। आइए दुआ कीजिए, खुदावंद से कहिए, खुदावंद मैं जिंदगी के इस हलके में स्ट्रगल कर रहा हूं, खुदावंद मैं मुश्किल में हूं, तू मेरी मुश्किल को आसान कर सकता है, तू ही हले मुश्किलात है, तेरे सिवा और कोई नहीं है खुदा। आइए खुदावंद की हुजूरी में चंद लम्हों के लिए अपने हाथों को आसमान की तरफ उठाइए और कहिए मिलकर, फैला हुआ वो हाथ खुदा का, फैला हुआ वो हाथ
خدا کا میں نے دیکھا ہے، پیار بھرا دل پاک خدا کا، پیار بھرا دل پاک خدا کا میں نے دیکھا ہے۔ سب مل کر کہیے پھیلا ہوا وہ ہاتھ خدا کا، قدم قدم پر، قدم قدم پر اس کی وفائیں میں نے دیکھی ہے، قدم قدم پر اس کی وفائیں میں نے دیکھی ہے، نور چمکتا اپنے خدا کا، نور چمکتا اپنے خدا کا میں نے دیکھا ہے، پیار بھرا دل پاک خدا کا، پیار بھرا دل پاک خدا میں نے دیکھا ہے، میں نے دیکھا ہے، مل کر کہیے پھیلا ہوا وہ ہاتھ خدا کا۔ میں آپ سب کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں، اس سے پہلے کہ ہم ہولی کمیونین کی طرف بڑھیں، میں آپ سب کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں۔ اگر آپ کے دل میں کوئی بھی دعا ہے جو آپ چاہتے ہیں کہ خداوند تو 2023 کے سال میں میری زندگی میں یہ معجزہ کرے، خداوند اس نئے سال مجھے نئی برکت دے، نئے طور پر اے خداوند تو مجھے چھو لے، اپنے دائنے ہاتھ کو آسمان کی طرف اٹھائیے، ہم سب خادم مل کر آپ کے لیے دعا کریں گے۔ دعاؤں کو سننے والا یہاں موجود ہے، خدا کا پاک روح یہاں جنبش کر رہا ہے، اپنا دائنا ہاتھ اٹھائیے اور جو دعا آپ کے دل میں ہے اسے اپنے دل میں یا اپنے لبوں سے کہنا شروع کریں۔ لکھا ہے مانگ تو تجھے مل جائے گا، تو کھٹکھٹائے گا تو کھل جائے گا۔ اے باپ، ہم تمام خادم مل کر زندہ خدا کے بیٹے یسوع مسیح کے نام میں ان تمام زندگیوں کے لیے جنہوں نے اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر اے خداوند اپنے گولز، اپنی دعاؤں کو، اپنے ڈریمز کو تیرے مذبح پر رکھا ہے، یسوع مسیح کے نام میں اے باپ ہم تیرے خادم مل کر دعا کرتے ہیں، یہ سال ان کی زندگی میں امیدوں کے بر آنے کا سال ہو اے خدا، یہ سال ان کے لیے بریک تھرو کا سال ہو اے خدا، یہ سال ان کے لیے برکت کا سال ہو، ترقی کا سال ہو، یسوع کے نام میں بند دروازوں کے کھل جانے کا سال ہو اے خدا۔ آسمانی باپ، میں یہ دعا کرتا ہوں یسوع کے نام سے ہر بند دروازہ کھل جائے اے خدا، ہر بندھن ٹوٹ جائے اے خدا، اور یسوع کے نام سے تیرے لوگ اس سال فتح مند، بابرکت اور کامیاب زندگی گزاریں گے، تجھ سے لپٹے رہیں اے خدا اور کبھی تجھ سے جدا نہ ہوں، یسوع مسیح کے نام میں آمین آمین آمین۔ آئیے مل کر یسوع مسیح کے لیے زوردار تالیاں بجائیں، وہ یہاں موجود ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ سال آپ کی زندگی کے لیے فتح کا سال ہے، بڑھوتی کا سال ہے، خوشحالی کا سال ہے، سب کہیے آمین۔